अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्साई इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में 12 रबीउल अव्वल के दिन का एक बहुत ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही अल्लाह करीम आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा, आपको रिज़्क और दौलत के खजाने अता करेगा, रिज़्क और दौलत आपको बेबहा मिलेगी। इस अमल को जो बंदा कर लेगा इन शा अल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह की रहमत का हकदार ठहराएगा। रब्बे करीम उसकी किस्मत को चमका देगा, मुकद्दर को चमका देगा, और ऐसा ये जिक्र है जिसके करते ही जिंदगी बदल जाएगी, हालात बदल जाएंगे, तकदीर बदल जाएगी, अल्लाह की रहमतें बंदे पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसेंगी। आज का वजीफा कुरानी सूरत पर मुनहसिर है, और वो कुरानी सूरत है सूरतुल कौसर। बड़ी ही फजीलतों वाली ये सूरत है, बड़ी ही शानों वाली ये सूरत है, और इस सूरत के पढ़ते ही इंशाअल्लाह जितनी भी परेशानियां होंगी खत्म होंगी और दिल को सुकून और इत्मीनान मिलेगा। इसी के साथ साथ मैं आपको 12 रबीउल अव्वल की मुख्तसर सी फजीलत बताती हूँ कि 12 रबीउल अव्वल का दिन बड़ा ही मुकद्दस दिन है, बड़ा ही फजीलतों वाला दिन है, बड़ा ही मुबारक दिन है। इस मुबारक दिन के बदले आप अल्लाह से जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। तकदीर बदलने वाला ये दिन है। इस अमल के करने के बाद आप अल्लाह से जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। रब्बे करीम आपके मुंह से निकली हुई हर बात को पूरा करेगा। इस अमल के करने के बाद आपकी हाजात पूरी होंगी, ख्वाहिशात पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी, मकासद में कामयाबी मिलेगी, लंबी उम्र मिलेगी, रिज़्क दौलत से अल्लाह करीम आपको नवाजेगा, घर, गाड़ी, बंगला, लंबी उम्र सब कुछ आपको मिलेगा। बेशक आजमा के देख लें, अल्लाह की पाक कलाम में बड़ी ताकत है, बड़ी ही तासीर होती है। जो बंदा पूरे यकीन के साथ इस अमल को करेगा अल्लाह करीम उसे दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल करेगा। सूरतुल कौसर की भी बड़ी फजीलत है, और मैं अपनी बारहाज वीडियो में बता चुकी हूँ कि सूरतुल कौसर की भी बड़ी ही ज्यादा फजीलत है, बड़ी ही शानों वाली ये सूरत मुबारक है। इस सूरत मुबारक के वसीले से आप अल्लाह से जो मांगेंगे रब्बे करीम आपको जरूर अता करेगा। छोटा सा अमल है, इसकी फजीलत और बरकत बहुत ही ज्यादा है। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्साई इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने 12 रबीउल अव्वल वाले दिन नमाज फजर से लेकर नमाज इशा तक आपके पास टाइम होगा। जब आपका दिल चाहे आप इस वजीफे को कर सकते हैं। सबसे पहला काम तो आपने ये करना है कि आपने 12 रबीउल अव्वल वाले दिन गुस्ल करके पाक साफ होके कपड़े पहने हैं, खुशबू लगानी है, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में कसरत से दरूद पाक का विर्द करना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, छोटे से छोटा दरूद पाक पढ़ लें। अगर आपको कोई दरूद नहीं आता तो आप सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह पढ़ लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह। यानी आपको जो भी दरूद पाक आता है आप उस दरूद पाक को पढ़ के अल्लाह की बारगाह में दुआएं करें। नंबर 2 पे आपने जो अमल करना है वो ये है कि आपने 3 अदद लौंग लेने हैं, यानी 3 दाने लौंग के लेने हैं। लौंग हर घर के किचन में मौजूद होता है, गरम मसाले में मौजूद होता है। अगर आपके घर में लौंग मौजूद नहीं तो आप किसी करीबी स्टोर या दुकान से मंगवा लें। 3 अदद आपने लौंग लेने हैं और उन पर आपने 313 मरतबा सूरतुल कौसर का विर्द करना है। सूरतुल कौसर 313 मरतबा पढ़ने के बाद आपने आखिर में भी दरूद पाक 11 मरतबा पढ़ना है और अव्वल में भी 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ के लौंग पे आपने फूंक मार
دینی ہے۔ پھونک مارنے کے بعد آپ نے ان تینوں لونگ کے دانوں کو کسی پلاسٹک کے شوپڑے میں ڈال دینا ہے یا کسی صاف کپڑے میں لپیٹ لینا ہے، اور ان لونگ کے دانوں کو آپ نے اپنے گھر کی کسی محفوظ جگہ پہ رکھ دینا ہے جہاں پہ آپ اپنے پیسے رکھتے ہیں، گھر کے اخراجات کے لیے یا پھر سیونگ کے لیے، یا پھر آپ نے اپنے گھر کے کچن میں رکھ دینے ہیں، یعنی آٹے میں لونگ کو رکھ دیں، چاولوں میں رکھ دیں، دانوں میں رکھ دیں یا نمک وغیرہ میں رکھ دیں، جہاں آپ کا دل چاہے آپ لونگ کو رکھ سکتے ہیں۔ لونگ کو رکھنے کے بعد آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، رو رو کر، گڑ گڑا کر، عاجزی انکساری سے دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، میری ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما، ہر مقصد میں مجھے کامیابی و کامرانی عطا فرما، اس مقدس دن کے صدقے، اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مولا مجھے ہر کام میں کامیابی عطا فرما، کامیابی کو میرا مقدر بنا دے، مولا میں جو چیز تجھ سے طلب کروں مجھے فوراً وہ چیز عطا فرما، مولا مجھے حلال کھانے کی توفیق عطا فرما، حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، لمبی عمر عطا فرما، رزق دولت عطا فرما، گھر گاڑی بنگلہ مجھے عطا فرما۔ یعنی جو بھی آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے اپنے لفظوں میں مانگے، اور اللہ سے دعا مانگے کہ مولا جن لوگوں کے پاس کھانے کو رزق نہیں انہیں رزق دے، جو بے گھر ہیں انہیں گھر دے، جو بے زر ہیں انہیں زر دے، جو بے ہدایتیں ہیں انہیں ہدایت دے۔ اپنے لفظوں میں آپ اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ بفضل خدا یہ ایسا ذکر ہے جو چاند کی طرح قسمت کو چمکا دے گا، تقدیر کو بدل دے گا، نصیب کو چمکا دے گا۔ بہت ہی آسان عمل ہے، اس کے فائدے برکات بہت ہی زیادہ ہیں۔ اس عمل کے کرنے سے پریشانیاں ختم ہوں گی، مصیبتیں ختم ہوں گی، اللہ کی رحمت کا بندہ حقدار ٹھہرائے گا۔ جو بندہ اللہ کی خاص نظر کرم کے سائے تلے آ جائے گا، رب کریم اسے بن مانگے ہی عطا کرے گا۔ جب بھی آپ نے دعا مانگنی ہے تو نبی کا صدقہ دے کر آپ نے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ یہ دن، یہ مبارک گھڑیاں، یہ مبارک مہینہ سال میں ایک ہی مرتبہ آتا ہے، اس سے فائدہ اٹھا لیں۔ جو بندہ یہ عمل کر لے گا انشاءاللہ وہ ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوگا جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے، بلکہ اس سے زیادہ فائدے اسے حاصل ہوں گے جو پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرے گا۔ مقدر والے لوگ ہی یہ وظیفہ کریں گے، جن لوگوں کو اللہ رب العزت توفیق دے گا وہی لوگ اس عمل کو کریں گے اور اللہ کی رحمتوں کے حقدار ٹھہرائیں گے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جب آپ نے کرنا ہے تو نماز کی پابندی آپ نے لازم کرنی ہے، درود پاک کی کثرت کرنی ہے، نبی کا صدقہ دے کر اللہ سے مانگنا ہے، اور اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ خیرات بھی کر دیں۔ کوئی 50 روپیہ دے دیں، 100 دے دیں، 200 دے دیں، اپنی خوشی سے آپ نے صدقہ خیرات جتنی آپ کی توفیق ہے آپ کر دیں انشاءاللہ بفضل خدا۔ پھر دیکھیں آپ کی دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں، اللہ کریم آپ کو کہاں کہاں سے رزق دے گا، آپ نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوگا، رب کریم آپ کو اتنا عطا کرے گا۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔